बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। चीफ जस्टिस काजी फायद ईसा साहब अब जी हाँ, उनके मामलात खुलकर सामने आएंगे। अब असल इम्तिहान उनका शुरू हो चुका, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजरल एक्ट के बाद, जिसको उन्होंने इंटेक्ट किया, उसके बाद अब अहम दरख्वास्तें मुकर्रर होना शुरू हो गई हैं और इस सिलसिले में उन्होंने बेंचेस की तश्कील भी दे दी है और तकरीबन 550 केसेस निपटाने भी है और अगले हफ्ते के वो तमाम बेंचेस भी उन्होंने बना दिए हैं। जो उन्होंने केस टेकअप किया ना, ज़रा मैं उसकी कुछ तफसील आपके साथ शेयर करना चाहूँगा, क्योंकि उसमें अगर काजी फायद साहब इंसाफ नहीं करेंगे तो वो एक्सपोज होंगे, और अगर वो इंसाफ करेंगे तो जिन्होंने ये हरकत और सकनात की हैं जिससे पूरे पाकिस्तान क्या पूरी दुनिया अंगुश्ते बदंदा ये क्या है, तो वो लोग एक्सपोज होंगे। तो बड़ा जिसे कहते हैं ना, वो धार के ऊपर चल के ये फैसला करना है। सियासी रहनुमाओं की एमपीओ के तहत गिरफ्तारी ना, आपको पता है एक डेथ टूल बनाया गया हुआ था, जैसे कहते हैं वो त्रिशूल के अंदर वो एक तीर रखा गया था जिसको आखिरी वक्त में इस्तेमाल करना है, जब तमाम लोअर कोर्ट के साथ ज़मानतें हो जाएँ, जब ATCs के साथ ज़मानतें हो जाएँ, जब हाई कोर्ट्स वगैरह के अंदर तमाम उम्मीदें बर ना लाई जा सकें, बंदा उन्होंने हर हाल में रिहा कर दिया हो कि कुछ भी ऐसा मसला नहीं है, जब एंटी करप्शन मुकम्मल तौर पर नाकाम हो गई हो, तो फिर आखिर में होता है कि जी इस बंदे की वजह से नक्स अमन का ख़तरा है, पाकिस्तान का अमन को नक्स हो सकता है, तो इसलिए इस बंदे का अंदर जाना बहुत ज़रूरी है। वो है MPO। तो MPO के तहत गिरफ्तारियों वाला मामला, जिसमें माजी में बहुत कुछ हुआ है, और फिर गिरफ्तारियों के बाद उनकी ज़मानतें मनसूख होने की वजह, जब ज़मानतें हुई MPO के तहत फिर मनसूख हुई और फिर उनकी गिरफ्तारी हुई, तो 19 अक्टूबर, जी हाँ, उसकी डेट चुनी गई है जी, उस काजी फायद साहब ने 19 अक्टूबर को समाअत के लिए मुकर्रर कर दिया गया। और जिस तरीके से गुज़िश्ता रोज़ हुआ है ना, ये गिरफ्तारियाँ हुई हैं और बार बार गिरफ्तार हुई हैं, कोई एक बंदा थोड़ी है, भरे पड़े। कभी एक सुबह अली मोहम्मद ख़ान ले लें, शहरियार आफरीदी ले लें, परवेज़ इलाही ले लें, इन तमाम, और इसके अलावा ख़वातीन रहनुमा ले लें, इसका दीगर जो है, इन सब का इसी तरह ही हो रहा है। बार बार गिरफ्तार की गई। शेरी मज़ारी साहबा के साथ क्या होता था, ये सब यही हो रहा था ना, जिसकी बरान उन्होंने कहा नहीं भाई ये तो बहुत ही तगड़े हैं, हम मसलक तो नहीं छोड़ते, हाँ पार्टी छोड़ते हैं और सियासत भी छोड़ते हैं, यही सब चल रहा था। तो बार बार गिरफ्तारियाँ हो रही थी। यही हाल फवाद चौधरी के साथ भी हुआ था। तो ये बार बार गिरफ्तारी थी, एक पूरा तमाशा तो था मुल्क में। तो कभी लाहौर के अंदर लाहौर हाई कोर्ट अगर रिलीफ दे चुका है कि अब किसी केस पे गिरफ्तार करें, तो फ़ौरन इस्लामाबाद पुलिस के ज़रिए कहा जाता था कि जी इस्लामाबाद पुलिस ने कहा इनको MPO के तहत गिरफ्तार करना है, यानी, और इस्लामाबाद पुलिस के खिलाफ दरख्वास्त आती थी तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट उनको रिलीफ का हुक्म देता था, तो वो रिलीफ ही नहीं करते थे। फिर क्या होता था, बदले में DC में SSP, DIG, IG, इन तमाम को नोटिस जारी हुए, कल को कईयों को तो उसी वक्त जुर्माने भी हुए। तो ये एक अजीब सा तमाशा ज़रूर बना हुआ था भी और अभी इस वक्त बना हुआ भी है। तो बहरहाल सारी दुनिया इस बात पर हैरान थी। अब काजी साहब का इम्तिहान शुरू हुआ इस बात पे, और 19 अक्टूबर को समाअत में सब कुछ खुलकर सामने आएगा। मैंने आपको बताया जाएगा कि कहाँ पर, जब काजी साहब के सामने मामला आएगा तो बताया जाएगा ना कहाँ पर, किसके कहने पर हम ये सब कुछ कर रहे थे, क्या था ये मामला जिसकी बिना पर हम कर रहे थे, हमने कानून को इतने गलत और गंदे तरीके से इस्तेमाल क्यों किया, हमने ज़्यादतियाँ क्यों की, किसके कहने पे, ये तो सब चीज़ें होंगी। अगर काजी से मैंने वही बोला कि अगर काजी साहब इंसाफ नहीं करेंगे ना, तो काजी साहब एक्सपोज होंगे, और वरना ज़्यादतियाँ करने वाले एक्सपोज होंगे। तो बड़ी हसास चीज़ है, और ये तो है। उधर सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजरल बिल के हवाले से जो फैसला आया ना, उस फैसले के ऊपर दरख्वास्त दायर कर दी गई है, और उसमें ये कहा गया है कि सुप्रीम कोर्ट के रूल्स के इख्तियार ना सुप्रीम कोर्ट के पास है, तो इस फैसले के हवाले से इस पर दोबारा गौर किया जाए। कोई शक नहीं, आम चीज़ है। जस्टिस आयशा भी समाअत के दौरान ये कहती रही है ना सुप्रीम कोर्ट के, उन्होंने कहा क्या ये जो 15 रुकनी जो बेंच है फैसला कर रहा है, फुल कोर्ट कर रहा है, कि इसके फैसले को भी चैलेंज किया जा सकता है, हमें भी पता चले किस जगह पर होगा, अपील कहाँ हो सकती है और किस तरीके से होगी, कोई इस पर नहीं था। तो ये भी एक आइनी सवाल है जिसको डेफिनेटली रेस जस्टिस आयशा साहबा ने किया था, लेकिन अब ये दरख्वास्त भी बाकायदा तौर पर आ चुकी है सामने जी। फ़ारूक हबीब की अहलिया, जी हाँ, फ़ारूक हबीब जिनको गवादर से उठाया गया, उनके भाई समेत, उनकी अहलिया ने जस्टिस काजी फायद ईसा साहब को ख़त लिखा जी, और कि फ़ारूक हबीब लापता हैं और उनको बाजियाब कराया जाए। साथ साथ उन्होंने कहा कि जबरी गुमशुदगियों का नोटिस लिया जाए, जल्द अज जल्द उनको बाजियाब कराया जाए। काजी फायद ईसा साहब की बड़ी सेंसिटिव लाइन है जबरी गुमशुदगी, है ना, इस हवाले से। और एक वक्त पे वो जबरी गुमशुदगी के हवाले से काफ़ी स्पूकी थे, बहुत कुछ बोलते भी थे। तो ये भी इम्तिहान है। और अभी शेख रशीद साहब की फैमिली की भी अगर दरख्वास्त इसके साथ अटैच हो जाए, और दीगर वो जो जबरी गुमशुदा अफराद की है, जिनकी अभी तक प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं आई, जिनका अभी तक TV इंटरव्यू नहीं आया, जिनका अभी तक कोई वीडियो बयान नहीं आया, तो ये सब इसके साथ हो जाए, तो फिर मैंने बोला कि काजी साहब का एक इम्तिहान हो। जो हव्वा काजी साहब ने अपने मुतल्लिक ख़ुद बनाया हुआ था ना, जो हव्वा काजी साहब के मुतल्लिक बनाया गया हुआ था, उस हव्वे का अब ये इम्तिहान शुरू हो चुका है। दूसरा, मैंने ये बात आपसे नहीं की थी, परवेज़ इलाही साहब, जी हाँ, उनको ATC लाया गया जी,
اور وہاں ان کی بات چیت ہوئی تو انہوں نے بتایا کہ کیا دیکھا تو انہوں نے کہا میری عمران خان سے کوئی ملاقات تو نہیں ہوتی، لیکن عمران خان کی سیل کی دیوار ضرور گرائی گئی ہے جس سے کچھ بہتری آئی ہے۔ پہلے وہ تنگ و تاریک جگہ پہ ہی تھے، اور انہوں نے کہا میں 5 مہینے سے جیل کاٹ رہا ہوں اور کسی قسم کی کوئی گھبراہٹ نہیں ہے، مضبوطی کے ساتھ کھڑا ہوں اور عمران خان کے ساتھ کھڑا ہوں۔ الیکشن کا ماحول بنا تو ہاتھ پاؤں باندھ کر الیکشن نہیں ہو سکتا، یہ بھی انہوں نے بولا۔ یہ بڑی بات ہے پرویز الہی صاحب سے متعلق۔ مجھے پلیز کامنٹ سیکشن میں ضرور مجھے بتائیے گا، میرے لیے خود بہت حیرانگی کی بات ہے کہ بڑے بڑے بندے ٹوٹ گئے۔ عمران خان صاحب کے کہتے ہیں نا کہ رگے جاں کے قریب لوگ تھے، وہ بھی ٹوٹ گئے۔ تو پرویز الہی جیسا بندہ جو ابھی بڑی بات ہے، عمران خان صاحب نے کیا چینج کر دیا، پرویز الہی صاحب اس طرح ہی کیسے کھڑے ہو گئے، یہ بڑی بات ہے۔ یہ تو ایسا لگتا ہے چودھریز کا ڈی این اے چینج ہو گیا، مجھے تو اس کے علاوہ کچھ نہیں لگ رہا، کیونکہ ایسے ماضی میں ہوا نہیں، یہ سب سے جلدی کمپرومائز ہوتے تھے، یہ ہمیشہ سے یہ کہا جاتا تھا، بڑی بات ہے۔ اور یہ انہوں نے کہا کہ میرا جیل میں رابطہ نہیں، مگر ہاں باہر جا کے یہ بتا دیں کہ جیل کا کھانا کھانے سے میرا بھی پیٹ اپسیٹ ہے، فوڈ پوائزنگ ہو جاتی ہے، اور یہ چیزیں۔ دوسرا جی ملک ریاض صاحب، میں نے پچھلے ویلاگ کے اندر آپ کو ہلکی سی ہنٹ دی تھی، مگر میں اب اس کو ذرا تھوڑا مزید آپ کو بتا دیتا ہوں۔ ملک ریاض صاحب کو نا ہر صورت انہوں نے ٹچ کرنا ہے، اور وہ ٹچ کرنا ضروری ہے، کیونکہ اس کے بغیر گزارا کوئی نہیں ہے۔ اور کیونکہ اگر وہ وعدہ مآب گواہ عمران خان کے خلاف بن گئے نا تو بڑی بات ہو جائے گی، اور یہ گواہی بڑی ضروری ہے۔ وہ سیفر کیس میں عمران خان صاحب کے لیے ان کے پرنسپل سیکرٹری کو بنایا گیا، جس سے 164 کا بیان لیا گیا، تو وہاں نکلنا کچھ بھی نہیں ہے، کیونکہ اس 164 کے بیان کی حیثیت ہی کوئی نہیں ہے۔ یہ میری انڈرسٹینڈنگ ہوگی تمام وکلا سے، میں نے پروگرامز کے اندر بلایا تھا تو انہوں نے مجھے بتا دیا۔ لیکن اب یہاں ایک بڑا پرانا سا کیس ہے، اور کراچی بحریہ کا ایک ملک ریاض صاحب کو ایک فائن ہوا تھا کراچی بحریہ، پھر ان کی زمین کو لیگلائز کر دیا گیا تھا کہ جرمانہ کیا گیا تھا، تقریباً وہ تھا 460 ارب کا، جی ہاں 460 ارب روپے کا ان کو جرمانہ کیا گیا تھا۔ اور اس کے بعد کہا گیا تھا کہ وہ جو جرمانے کے جو پیسے تھے پھر اس کو 180 ملین پاؤنڈ کے ساتھ اٹیچ کیے، سپریم کورٹ کے اکاؤنٹ میں گئے، پھر کہا گیا جی عمران خان صاحب کے ساتھ 60 ارب کی ساز باز کر کے انہوں نے القادر والا بنایا۔ یہ ساری چیزیں ایک ساتھ انہوں نے اکٹھی کی تھی، تو بہت خطرناک ہو سکتی ہے ان کی گواہی۔ تو اس لیے کوشش کی جا رہی ہے کہ ہر سطح پر ملک ریاض صاحب کو ٹچ کیا جائے، پن کیا جائے، پریشر کے۔ کاروباری آدمی بہت نازک ہوتا ہے، بہت نازک ہوتا ہے، اور آپ کو پتہ بحریہ ٹاؤن پشاور بند کر دیا، وہ صحیح کیا نہیں کیا مجھے نہیں اس بات کا پتہ، لیکن میں نے بولا وقت اور حالات کے حوالے سے، وقت اور حالات کے حوالے سے۔ تو اس وقت بھی چوہدری نثار صاحب نہیں ثاقب نثار صاحب نے ان کو چھیڑا تھا، ٹھیک ہے۔ تو جب انہوں نے کہا جوس نکالنا تو یہی صحیح، تو یہاں تک امکان ظاہر کیا جائے کہ ان کا ریڈ وارنٹ بھی ملک ریاض صاحب کا جاری ہو سکتا ہے، کیونکہ ملک ریاض صاحب دبئی میں بیٹھے ہوئے ہیں، اور سپریم کورٹ میں ملک ریاض کے خلاف یہ کیس لگ گیا ہے۔ اور یہ اہم بات ہے کہ 18 اکتوبر کو اس پر سماعت ہوگی، 18 اکتوبر کو اس پر سماعت ہوگی۔ مگر آپ نے تھوڑا غور کرنا ہے، قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے سارے کیس چھوڑ کے اس کیس کو پکڑا ہے، اس کا مطلب ہے اس کی امپورٹنس ہے، اس کی ضرورت ہے۔ ایک طرف تو عمران خان صاحب کو ریاست فکس کر رہی ہے، اس والے کیس میں وہ القادر ٹرسٹ والے، اور وہ جو 180 ملین پاؤنڈ والے کیس میں، یہ اسی کے ساتھ اٹیچ ہے، ادھر سے سپریم کورٹ کی طرف سے ڈیفینیٹلی امپورٹنٹ ہوگا۔ تو کراچی بحریہ کا یہ معاملہ تھا جس کے اوپر اب سپریم کورٹ وہ کر رہی ہے۔ دوسرا وہ پی ٹی آئی کے لوگوں کو چھڑکا ہی دینا تھا نا، وہ تو تھوڑا ٹیزر ہی دینا تھا کہ ہم یہ کریں گے 15 تاریخ کو۔ تو آج فلسطین کے لیے پی ٹی آئی کے لوگ جتنی بھی تعداد میں باہر نکلے، احتجاج انہوں نے کیا، تو ان کو گرفتاریاں شروع ہو گئی ہیں، ان کو گرفتار کیا گیا، پریزن وین میں ڈال کر ان کو جیلوں کے اندر منتقل کیا جا رہا ہے۔ دس از کال لیول پلینگ فیلڈ۔ بھائی ہم فلسطین والوں کے ساتھ اظہار یکجہتی بھی نہیں کر سکتے، کہ جماعت اسلامی کو منع ہے، نون لیگ کو منع ہے، پیپلز پارٹی کو منع ہے، تو پی ٹی آئی کو کیسے منع ہے؟ پاکستان کی عوام نکلی ہے نا، فلسطین کا اظہار یکجہتی۔ ان کو ڈر لگتا ہے کہ اکٹھے ہو گئے تو امپیکٹ کیا کریٹ ہوگا، اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہے۔ اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔